अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज आपको पाकिस्तान की कहानी सुनाते हैं कि पाकिस्तान कैसे बना था। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि 14 अगस्त को रात के 12 बजे लाहौर रेडियो से पाकिस्तान बनने का ऐलान हुआ था। कुछ देर पहले ये ऐलान हुआ कि ये ऑल इंडिया रेडियो है। अभी आप अहम ऐलान सुनेंगे। फिर मुस्तफ़ा अली हमदानी ने ऐलान किया कि ये रेडियो पाकिस्तान है, आपको मुबारक हो कि आप आज़ाद हो गए हैं और मुसलमानों की एक ममलकत पाकिस्तान के नाम से मार्ज़ वजूद में आई। ये तो था ऐलान जो पाकिस्तान बनने का हुआ। अब इसके पीछे कहानी क्या है? बहुत सी कहानियाँ हैं जिनका शायद लोगों को इल्म हो या होगा भी। तो उनमें से एक कहानी मैं आपको सुनाता हूँ। बज़ाहिर तो ऐसा था कि कायदे आज़म साहब की जद्दोजहद से और मुसलमानों की जद्दोजहद से पाकिस्तान बन गया, लेकिन और बहुत सारी कहानियाँ हैं। मेरे नाना चौधरी ग़ुलाम मुस्तफ़ा भट्टी गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट के तहसील बटाला और सब तहसील कलानौर गांव में रहते थे। वहाँ उनकी ज़िम्मेदारी थी, बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी थी। उस गांव में एक ही बरादरी के लोग रहते थे, यानी भट्टी बरादरी के ना, जिनमें से हिंदू सिख भी थे, मुसलमान भी थे, हिंदू भी थे, ईसाई भी थे। 60% के करीब मुसलमानों की आबादी थी, 30% सिखों की आबादी थी, 10% के करीब ईसाई थे और कुछ हिंदू थे और कुछ दूसरी बरादरी के लोग थे। सब मिलजुल के भाइयों की तरह रहते थे। जब 3 जून को पाकिस्तान बनने का ऐलान हुआ तो ज़िला गुरदासपुर का ज़िला पाकिस्तान में आया, पाकिस्तान की हदूद के अंदर था। बाद में 14 अगस्त को अचानक ये पता चला कि ये उफ़ो स्वाय एक तहसील शकरगढ़ के बाकी सारा गुरदासपुर का ज़िला हिंदुस्तान में आ गया। गुरदासपुर के ज़िले में मुसलमान आबादी 70% के बराबर थी। दुनिया के हर कानून के तहत ये पाकिस्तान में आना चाहिए था। फिर इसकी सरहद भी पाकिस्तान के साथ थी और लोगों की रिश्तेदारियां भी पाकिस्तान के साथ थीं। लेकिन अंग्रेज़ रेड क्लिफ की हरदर्मी गांधी के साथ मिलके उसने गुरदासपुर का ज़िला हिंदुस्तान में शामिल कर दिया। जब पाकिस्तान में शामिल होने का ऐलान हुआ था तो मुसलमान सिखों, हिंदुओं और ईसाइयों की हिफाजत करते थे। मेरे नाना एक करता धरता और एक किस्म का बहुत ही बासर आदमी थे। उनकी वजह से बाकी मुसलमान भी हिंदुओं और सिखों की हिफाजत करते थे। उन्होंने 14 अगस्त तक सिखों की हिफाजत की, हिंदुओं, सिखों और ईसाइयों की। जब 14 अगस्त को पाकिस्तान बनने का ऐलान हुआ और पता चला कि गुरदासपुर का ज़िला हिंदुस्तान में आ गया, तो अचानक ही सिखों के तेवर बदल गए। हिंदुओं और सिखों ने मुसलमानों पर हमले करने शुरू कर दिए। गांव के हिंदू सिख तो शायद हमला ना करते, लेकिन दूसरे इलाकों से सिखों के जत्थे आते थे और मुसलमानों पे हमले करते थे। हमारे नाना की हवेली की दीवारें बहुत ऊंची थी, बड़ी मजबूत हवेली थी और लोहे का बड़ा सा गेट लगा हुआ था, जिसकी वजह से बलवाई जो थे, जो फसादी, वो अंदर नहीं आ सकते थे। फिर क्या हुआ, और मुसलमान भी हिंदुओं सिखों का डट के मुकाबला करते थे, क्योंकि मुसलमान वैसे भी अक्सरियत में थे उस इलाके में। फिर क्या हुआ, गोरखा फ़ौज सिखों की मदद के लिए आ गई। उनने दस्ती बम मार के हवेली का दरवाज़ा तोड़ दिया। अब इस वक्त फिर मुसलमानों ने सोचा कि हमें हिजरत कर जानी चाहिए। मुसलमान काफ़िले की शक्ल में वो जस्सड़ की तरफ चले। जस्सड़ का इलाका पाकिस्तान का पहला सरहदी कस्बा था और जस्सड़ का पुल था जो भी पाकिस्तान में आता है। लेकिन क्या था कि जस्सड़ के पुल पे गोरखा फ़ौज तैनात थी और इर्द गिर्द सिखों की आबादी थी। पाकिस्तान के एरिया में भी सिखों की आबादियाँ थीं और सिख यहाँ ताकतवर थे, जबकि दूसरी तरफ इंडिया के इलाके में, हिंदुस्तान के इलाके में मुसलमान ताकतवर थे, लेकिन गोरखा फ़ौज का मुकाबला नहीं कर सकते थे। ऐसा होता था कि पहले पुलिस आके, हिंदू पुलिस आके मुसलमानों की तलाशी ले जाती थी, सारे हथियार जब्त कर लेती थी, फिर सिख हमला कर देते थे और गोरखा फ़ौज उनकी मदद करती थी। मेरे नाना को सिख चौधरी तेजा सिंह भट्टी ने कहा कि आप मियाँ जी, आप यहाँ से ना जाएं,
میں آپ کی حفاظت کروں گا، میں آپ کے بیٹے کی سما ہوں، بیٹے کی جگہ پہ ہوں۔ آپ کا بیٹا ابراہیم مرحوم میرا دوست تھا، کیونکہ ہم لوگ اس وقت شاہدرہ میں مقیم تھے، ہمارا گھر شاہدرہ میں تھا، اور میرے والد صاحب سیٹلمنٹ کے محکمے میں تھے، یعنی انڈیا سے آنے والے، ہندوستان سے آنے والے آباد کاری کی ڈیوٹی ان کی ذمہ تھی۔ پھر کیا ہوا، میاں جی یعنی میرے نانا جی تیجا سنگھ کے کہنے پہ وہیں رک گئے۔ اب پورے گاؤں میں ایک واحد وہ مسلمان رہ گئے۔ اب ایسا ہوا، ایک دن رات کے وقت تیجا سنگھ آیا، کہتے میاں جی بلوائیوں کا جتھا آ رہا ہے، یعنی فسادی آ رہے ہیں سکھ، تو آپ ایسا کریں کہ اپنا سامان، قیمتی سامان ساتھ لے، اب میں آپ کو بارڈر پار کرا دیتا ہوں، جسڑ کا پل پار کرا دیتا ہوں۔ میرے میاں جی نے کیا کیا، یعنی میرے نانا جی نے ایک بھینس کے اوپر گٹھڑی میں، بڑی سی گٹھڑی میں زیورات، نقدی، قیمتی کپڑے اور اس طرح کی کافی قیمتی چیزیں لیں، اور ان کو بھینس کے اوپر رکھ کے تیجا سنگھ کے ساتھ چل پڑے۔ تیجا سنگھ نے ان کو جسڑ کا پل پار کروا دیا، اور جسڑ کے پل پہ جو گورکھا فوج تھی، انہوں نے تیجا سنگھ کی وجہ سے ہمارے نانا جی کو جانے دیا۔ پھر ایسا ہوا، تیجا سنگھ کہنے لگا میاں جی اس کے آگے تو میں نہیں جا سکتا، آگے پاکستان کی حدود ہے، تو ویسے ہی پاکستان کا ایریا، اب بھی ہم پاکستان میں ہی ہیں، تو آپ یہاں سے خود چلے جائیں، اور خدا حافظ کہہ کے وہ واپس چلا گیا۔ اب ہمارے میاں جی یعنی میرے نانا جی اکیلے ہی چل پڑے، بھینس کے ساتھ کو ساتھ لے کے آگے چلتے جا رہے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد کیا ہوا کہ 4-5 سکھ آ گئے، انہوں نے کہا رکے جی، کہہ لیں کیا بات ہے، یہ سارا سامان ہمارے حوالے کر دیں، یا کم سے کم بھینس ہمارے حوالے کر دیں۔ میاں جی نے کہا بیٹا تو میں کیسے جاؤں گا، یہ سامان کون اٹھائے گا؟ کہتے ہمیں نہیں پتہ، بھینس ہمارے حوالے کر دیں۔ وہ بھینس چھین کے لے گئے۔ اب میاں جی گٹھڑی اٹھا کے پیدل ہی چل پڑے، چلتے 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 وہ چل رہے تھے کہ بیمار پڑ گئے۔ اگست کے مہینے میں نا آپ کو پتہ ہے دھوپ بہت تیز ہوتی ہے، بڑی شدت کی دھوپ ہوتی ہے، ویسے اس وقت بھی اگست کا مہینہ ہے بچوں، آپ کو اندازہ ہی ہوگا۔ اور پھر ان دنوں دریاؤں میں سیلاب آ جاتا ہے، اور اتفاق سے سیلاب آیا ہوا تھا، اور راوی دریا فل جوبن پہ تھا، اور دریا کو پار کرنا تقریباً ناممکن تھا۔ پھر ایسا ہوا کہ تو ایک کنواں آیا ایک گاؤں پہ، کہ ایک کنویں کے اوپر لیٹ گئے، لیٹتے انہیں نیند آ گئی۔ جب کافی دیر بعد ان کی آنکھ کھلی تو کوئی گٹھڑی بھی لے گیا، ان کی جوتی بھی لے گیا، ان کی پگڑی بھی لے گیا، اور ان کا کرتا بھی جو انہوں نے پہنا ہوا تھا نا وہی لے گیا۔ اب جسم پہ ان کے صرف ایک تہمت تھا، یعنی دھوتی تھی۔ اب اسی حالت میں بیچارے چل پڑے، چلتے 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 کئی مہینوں کے بعد نا وہ ہمارے گھر پہنچے۔ وہ بیمار تھے۔ پھر انہوں نے کیا پتہ کیا کہ ان کے رشتہ دار، یعنی رشتے میں ہمارے ماموں خالائیں اور وہ کہاں ہیں، ان کا پتہ کیا، پتہ چلا کہ وہ تو پاکستان ہی نہیں پہنچے۔ اس کے بعد ہمارے میاں جی، ہمارے نانا جی 1962 تک زندہ رہے۔ اس دوران انہوں نے پورا پنجاب چھان مارا، پورا پاکستان چھان مارا، لیکن ان کے عزیز و اقارب کا نہیں پتہ چلا۔ بعد میں ایک اس علاقے کا ایک آدمی تھا، اس نے بتایا کہ جسڑ کے پل پہ دریا میں طغیانی آئی ہوئی تھی، سیلاب تھا، اور جسڑ کے پل کے اوپر گورکھا فوج تھی جو ہمیں پار نہیں کرنے دیتی تھی، اور جسڑ کے علاقے میں سیلاب آیا ہوا تھا، تو مسلمانوں کے قافلے وہاں رک گئے۔ ایک طرف سے سیلاب کی مار تھی پانی کی، دوسری طرف سکھوں نے حملہ کر دیا۔ اب ہزاروں کی تعداد میں، سینکڑوں کی تعداد میں، ٹوٹل ملا لیے جائے تو ہزاروں کی تعداد میں مسلمان وہاں شہید ہو گئے۔ میری امی 1989 یعنی 1989 تک زندہ رہی۔ وہ اپنے خالوں کو، چچوں کو، چچیوں کو، خالوں کو، اور اپنے چچا زاد، خالہ زاد، ماموں زاد، بہن بھائیوں کو یاد کرتی رہی۔ وہ لوگ تو شہید ہو گئے، اور جاتے جاتے پیغام دے گئے کہ پاکستانی بھول نہ جانا، ایسے بنا تھا پاکستان۔ تو پیارے بچوں، یہ تھی آج